प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जेयूआई और पीटीआई का वहां पर एक इत्तेहाद हो गया है, इस पर वजाहत नहीं होनी चाहिए थी। जाहिर बात है कि इन मामलात पर भी वजाहत होनी चाहिए थी, लेकिन इसके लिए भी ये शो कॉज नोटिस ना मुस्लिम लीग को मिलना चाहिए था और ना मौलाना साहब को मिलना चाहिए था। और अगर शो कॉज नोटिस कोई देता तो किस अथॉरिटी के तहत देता। इसलिए इन मामलात को भी सरबराही इजलास में लेकर जाना चाहिए था। सरबराही इजलास में इस पर मशावरत होनी चाहिए थी। मौलाना साहब और शायद खाका नवाजी साहब मेरे लिए काबिल एहतराम है। मौलाना साहब से हमारी तवक्कुआत ये थी कि वो पीडीएम की सरबराह की हैसियत से कदम उठाएंगे। शायद खाका नवाजी साहब से हमारी तवक्को ये थी कि वो पीडीएम की जनरल सेक्रेटरी की हैसियत से कदम उठाएंगे। हमारी तवक्को ये नहीं थी कि वो मुस्लिम लीग नून और जेयूआई की हैसियत से कदम उठाएंगे। और जो शोकॉज नोटिस हमें मिला है, हमें पता है कि वो उन्होंने क्यों दिया है। अगर उनको वजाहत चाहिए थी तो वो मेरे घर तशरीफ लाए थे। शायद खाका नवाजी साहब, उनके साथ नूरानी साहब और उनके साथ गफूर हैदरी साहब। इसके हवाले से जो वजाहत उनको चाहिए थी वो वजाहत उनको हम दे चुके हैं। वो वजाहत उनको मिल चुकी थी। उस वजाहत के बावजूद अगर उन्होंने हमें शो कॉज नोटिस दिया है तो इसका मतलब बड़ा वाज़ेह है। इसका मतलब बड़ा वाज़ेह है कि सियासी तौर पर वो एएनपी के साख को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। इससे बड़ा वाज़ेह है कि पीडीएम में 2 या 3 जमातें मिलकर पीडीएम के फैसले करना चाहती हैं। इसमें यह वाज़ेह है कि वो जमातें एएनपी को और पीपल्स पार्टी को रुकावट समझती है। इसमें यह हम समझते हैं कि हमें दीवार से लगाने की कोशिश की गई है, बल्कि हमें दीवार से लगा दिया गया है। जो सरबराह होता है, सरबराह का किरदार यह नहीं होता कि वो इस तरीके से हमलावर हो। सरबराह का किरदार यह होता है कि वो सबको मौका दे और इत्तेहादी जुमातों के दरमियान जो भी इख्तिलाफ राय इख्तिलाफात है उनको दूर करने की कोशिश की जाए। क्या जल्दी थी इस शो कॉज नोटिस की? मौलाना साहब बीमार है, अल्लाह ताला उनको सेहत दे, इंतजार कर लेते। मौलाना साहब सेहतमंद हो जाते, उसके बाद इजलास बुला लेते, उसके बाद बात कर लेते। अगर वजाहत हमारी काफी ना होती तो फिर वजाहत मांग लेते। लेकिन जो तरीका अपनाया गया, जाहिर बात है कि वो बड़ा वाज़ेह है कि पीडीएम को कुछ मखसूस जमातें जो हैं वो अपनी मफाद के लिए इस्तेमाल करना चाहती है, अपनी तरजीहात के मुताबिक पीडीएम को इस्तेमाल करना चाहती है। हमारी नजर में तरजीह वही है, एजेंडा वही है जो 20 सितंबर का था, एजेंडा वही है जो चार्टर की बुनियादी असूलों का था। जाती एजेंडास के लिए कोई गुंजाइश नहीं है। और अगर कोई अपने जाती एजेंडास लेके साथ चलेगा तो कम से कम एएनपी फिर ऐसे सफर में साथ नहीं दे सकती। हम मुल्क और कौम की खातिर, सिलेक्टेड हुकूमत के खिलाफ, सिलेक्टर्स के खिलाफ, आजाद साफ शफाफ इंतखाबात के हवाले से हम कल भी मैदान में थे, हम आज भी मैदान में हैं और हम मैदान में रहेंगे। लेकिन ये नहीं हो सकता। बराबरी की बुनियाद पर अगर हमसे कोई बात करेगा हम करने के लिए तैयार हैं। सियासी अंदाज में अगर कोई हमसे बात करेगा हम बात करने के लिए तैयार है। लेकिन अगर कोई हमें बराबरी की बुनियाद पर हमसे बात नहीं करता और कोई हमसे यह तवक्को करेगा कि हम उनको वो हैसियत दे जैसे कि वो हमारे पार्टी के अपने सरबराह है, तो वो मुमकिन नहीं है, वो मुमकिन नहीं होगा। इसलिए आज इस मीटिंग में, जो मैं पहले कह चुका हूं कि इस मीटिंग में कौन कौन शरीक थे और इस दौरान हम मुसलसल राब्ते में रहे हैं अपने मरकजी सदर साहब से, असफान यार वली खान साहब से। हालांकि उनकी तबीयत नासाज है, लेकिन उसके बावजूद हम उनको बार बार ज़हमत देते रहे। इसलिए आज इस तवील मशावरत के बाद हम इस नतीजे तक पहुंचे हैं कि जिन अगराज व मकासद के लिए पीडीएम को कायम किया गया था, आज हमें यह नजर आ रहा है कि शायद पीडीएम को किसी दूसरी तरफ ले जाने की कोशिश की जा रही है। आज हमें यह नजर आ रहा है कि पीडीएम को उस चार्टर के लिए और उस डिक्लेरेशन के लिए और उन असूलों के लिए पीडीएम के प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल नहीं किया जा रहा, बल्कि कुछ ज्यादा सियासी एजेंडा के हसूल के लिए पीडीएम को इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है। लिहाजा
ہم ذاتی ایجنڈاز کے لیے کسی کا ساتھ نہیں دے سکتے. ہم لوگوں کی اپنی سیاسی معاملات کے لیے, اپنی سیاسی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے ان کا ساتھ نہیں دے سکتے. لہذا آج ہم اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ چونکہ جنہوں نے شو کاز نوٹس دیا انہوں نے خود ہی پی ڈی ایم کے خاتمے کا ایک ان اناؤنسڈ اعلان کر دیا, تو لہذا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب ان حالات میں سب سے پہلے میں وڈرا کرتا ہوں پی ڈی ایم سے نائب صدر کی حیثیت سے, میاں افتخار وڈرا کرتے ہیں پی ڈی ایم سے ترجمان کی حیثیت سے, زاہد خان وڈرا کرتے ہیں پی ڈی ایم سے ڈپٹی جنرل سیکرٹری کی حیثیت سے, اور اے این پی, پی ڈی ایم تو میں نہیں کہوں گا, پی ڈی ایم اب نہیں کہا جا سکتا اس کو, لیکن اے این پی جو مخصوص سیاسی ایجنڈا ہے اور کچھ مخصوص سیاسی جماعتیں جو اب پی ڈی ایم کو جس طریقے سے ہائی جیک کر رہی ہے, بلکہ ہائی جیک کر چکے ہیں, تو اے این پی اس پروسیس سے اپنے آپ کو وڈرا کر رہی ہے. آج آپ کو اسی کے بارے میں ہم نے بتانا تھا. شکریہ. فیصلہ تو یہ بھی ہوا تھا کہ پختونخوا سے 2 جنرل سیٹس ہوں گی, ایک اے این پی کو ملے گی, ایک جے یو آئی کو ملے گی, اور ٹیکنوکریٹ اور ویمن سیٹ پر پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کو ایڈجسٹ کیا جائے گا. اس فیصلے پر امر درآمد کیوں نہیں ہوا؟ اور اگر نہیں ہوا تو آیا اس میں بھی کسی کو شو کاز نوٹس دیا گیا تھا؟ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ فیصلے کی خلاف ورزی ہوئی ہے, اگر وہ موقع دیتے تو ہم بتاتے, اگر وہ اجلاس بلاتے تو ہم جاتے. جب انہوں نے موقع ہی نہیں دیا اور انہوں نے اجلاس کے اندر پوچھنا گوارا ہی نہیں کیا, اور انہوں نے شو کاز کے ذریعے سیاسی طور پر ہماری ساکھ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی, تو اس کے بعد ہمارے پاس گنجائش کیا رہ جاتی ہے؟ وہ بلاتے, وہ پوچھتے, وہ وضاحت مانگتے, ہم جاتے, ہم وضاحت دیتے. ایک تو یہ کہا جا رہا ہے کہ پی ڈی ایم کا وقت آپ کے پاس ملنے کی ملاقات کے لیے آیا تھا, تو اس وقت آپ لوگوں نے یہ کہا تھا کہ بھائی ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہمارے 2 سینیٹر نے اپوزیشن لیڈر کو ووٹ دیا. ایک تو آپ لوگوں نے یہ کہا کہ ہمیں, یہ آپ سے کس نے کہا ہے؟ یہ جی آپ کس نے کہا ہے؟ آپ کی پارٹی, میری پارٹی میں کس نے کہا ہے؟ کسی نے کہا نہیں. وہ کسی آپ مجھے بتا دینا. میں آپ کو بتا دوں گا, اڑتی انہوں نے یہ کہا تھا کہ بھائی ہمیں پتہ نہیں ہے کہ بھائی پارٹی کے 2 سینیٹر نے ان کو ووٹ دیا. جناب, اس حوالے سے بتایا آیا میں پہلے اس کا جواب دے دوں. اگر مجھے یہ نہیں پتا کہ میرے سینیٹرز نے کس کو ووٹ دیا ہے تو پھر میں یہاں بیٹھ کر مکھیاں مار رہا ہوں. میرے سینیٹرز نے ووٹ دیا ہے پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو, پارٹی اور مرکزی صدر صاحب کی اجازت سے ووٹ دیا ہے, اور نہ میں نے ان سے کوئی ایسی بات کہی ہے. کیوں میں نے ووٹ دیا ہے پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو, یہ میں نے ان کو بتایا, ان سے پوچھ لے وہ آپ کو بتا دیں گے. یہ آخری ہوگا. جس طریقے سے نظر آ رہا ہے کہ آپ پی ڈی ایم نے سب سے پہلے آپ نے کیا پیپلز پارٹی بھی بہت اگریسو میں جواب دینے کی کوشش کر رہی ہے, پلاننگ کر رہی ہے, تو کیا مستقبل میں ہم پیپلز پارٹی اور این پی کا کوئی الائنس دیکھ رہے ہیں؟ کوئی چانس ہے؟ دیکھیں, اگر آپ لاڑکانہ میں جے یو آئی اور پی ٹی آئی کو دیکھ سکتے ہیں تو دیکھنے کو تو آپ کچھ بھی دیکھ سکتے ہیں, کچھ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. بہرحال ابھی یہ قبل از وقت ہے. ابھی تو جو آج کا فیصلہ تھا میں نے آپ کو آگاہ کر دیا. اب سیاست ہے, سیاسی معاملات کو آگے بڑھنے دیں. اے این پی رہنما پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور اے این پی نے آفیشلی یہ اناؤنس کر دیا ہے کہ اب وہ پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے, پی ڈی ایم سے علیحدہ ہونے کا اعلان کر دیا ہے اے این پی نے. یہ سارا معاملہ شو کاز نوٹس کے بعد شروع ہوا. سینئر صحافیوں